अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। लोकल पॉलिटिक्स के ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे, लेकिन ज़्यादा बात करेंगे जो इंटरनेशनली इंडियन जो पॉलिटिक्स है उसके ऊपर। इंडिया ने पाकिस्तान को बतौर बताया कि पूरी दुनिया में कि ये चाइना का सेफ गार्ड है। हम चाइना को और पाकिस्तान को जो है ना इंगेज करके रखेंगे। हम यहाँ पे ऐसी प्रॉक्सी वार लड़ेंगे कि चाइना भी वीक होगा और पाकिस्तान भी वीक होगा। चाइना का जो 40% एरिया है जिसके ऊपर उसकी 94% पॉपुलेशन है, वो तो हमारे काबू से बाहर है, वो अदर साइड है, उसको आप जानो और आपका काम जाने। लेकिन जो चाइना का 60% एरिया है जो पाकिस्तान से टच है, जिसमें इसकी आबादी तो 6% है, लेकिन इन फ्यूचर वो चाहते हैं कि यहाँ पर बहुत बड़ी जो आबादी है उसको शिफ्ट करें चाइना की। और उसके ऊपर वो काम कर रहा है, सहरा ठीक कर रहा है। लेकिन हम इसकी कनेक्टिविटी समंदर के साथ और यूरोप के साथ नहीं होने देंगे। यहाँ पे हम जहालत को प्रमोट करेंगे। हम ऐसे जो वॉरलॉर्ड्स हैं, जो ऐसे वडेरा हैं जो अपनी इजारादारी चाहते हैं खित्तों के ऊपर, हम उनको सपोर्ट करेंगे। और इंटरनली और एक्सटर्नली पाकिस्तान के अंदर से, यानी कि इंटरनली और एक्सटर्नली हम इस खत्ते को डिस्टर्ब करके रखेंगे। यूरोप और अमेरिका ने इनकी बात के ऊपर आमीन कहा। और हम देखते हैं कि 2001 यानी कि जब 9/11 होता है तो अमेरिका और यूरोप इंगेज होता है अफगानिस्तान के अंदर। और ये प्रोजेक्ट जो सा है ये पहले का चल रहा था, लेकिन इसको पूरा आउटसोर्स कर दिया जाता है यूरोप और अमेरिका की जानिब से इंडिया को। इंडिया यहाँ पे खूब गंद फैलाता है, पाकिस्तान टेररिस्ट है, टेररिज्म एक्सपोर्ट करता है, ऐसे करता है वैसे करता है। हालांकि रियलिटी ये है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो टेररिज्म के ख़िलाफ़ जंग लड़ा है वो पाकिस्तान लड़ा है, और टेररिज्म से अफेक्ट जो हुआ है वो पाकिस्तान हुआ है। लेकिन वो ये करता रहा मुसलसल गाना गाना, और जनाब लोगों ने होश नहीं की। लोग ने इंडिया का इमेज ऐसा समझा कि ये बहुत ही अच्छे हैं, बड़े सिविलाइज्ड हैं, सैर वैसा। पाकिस्तानियों को बुरा समझा। हाँ, पाकिस्तान के अंदर ये बात ज़रूर है, एजुकेशन की कमी है, और इस तरीके की जो जो आप कह लें कि लेबर तबका है जिसको पाकिस्तान में लेबर नहीं मिलती, वो डंकियां मार मूर के यूरोप में पहुँचे। गोरों के दिमाग में इमेज आया कि ये शायद पाकिस्तानी ऐसे ही हैं। हालांकि पाकिस्तानी यानी कि बहुत ही बड़ी तादाद में बहुत सोफिस्टिकेटेड लोग हैं, लेकिन पाकिस्तानियों का सबसे बड़ा कमाल ये है कि जो पढ़े लिखे और बाशऊर हैं वो पाकिस्तान में ही रहना पसंद करते हैं। वो इस बात को का इजहार नहीं करते कि पाकिस्तान जैसा खुशनसीब मुल्क कोई नहीं है, ऐसी धरती कोई नहीं है। बड़ी तादाद है जो यूरोप और अमेरिका में जाती है, फिर वापस आ जाती है, अपने घर बनाती है और यहाँ पे रहती है, जो ऑलरेडी थोड़े से खाते पीते हैं। मैं उनकी बात कर रहा हूँ। उनके पास वीज़ाज हैं, उनके पास कुछ ने ऐसी कार्ड्स वगैरह बना रखे हैं कि वो आते जाते रहते हैं, यानी कि ड्यूल नेशनल हैं। और बहुत बड़ी तादाद है उनकी। और एक यानी कि मोर देन 95% तो वो ऐसे हैं, वो सिर्फ कहते हैं कि हमने बाहर जाना है तो हज के लिए, विज़िट के लिए, हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं है, हमने हमारा जीना मरना पाकिस्तान के अंदर है। ये और ये बाशऊर लोगों की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन अब ये थोड़ी सी हम इनसाइड हो गए थे ज़्यादा गुरु के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन जो इंडिया ने किया वो ये किया कि पाकिस्तान का एक बड़ा बैड इमेज दिखाया। उसका पूरा साथ जो था ना जूइश लॉबी ने दिया, पूरी दुनिया के अंदर बताया कि जनाब ऐसा टेररिज्म वैसा टेररिज्म, और ये सब पाकिस्तान में मिलता है। तो यकीन किया गया उसके ऊपर। उसके बाद क्या होता है अचानक? उसके बाद ये होता है कि इंडिया कहता है चलो हम ज़रा जो है ना पाकिस्तान जो है एक ऐसे डॉक्ट्राइन से बाहर निकला है, अब इससे हम दो दो हाथ हो लेते हैं। और दुनिया में बहुत सारे जो थिंक टैंक्स थे उन्होंने मना किया, उन्होंने कहा ये काम ना करना। इनकी अपनी एक हिस्ट्री है, मुसलमानों की अपनी एक हिस्ट्री है, क्रिश्चियंस की अपनी हिस्ट्री है। तुमने तो सिवाय हाथ जोड़ने के और अपनी बेटियां और बच्चे हवाले करने के कुछ भी नहीं किया। यहाँ पर जो भी इस वक्त में आबाद हैं वो जो इज़्ज़तदार ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो भले पंजाब में हैं, गुजरात में हैं, वो इस खत्ते के लोग नहीं, ये बाहर से आए हुए लोग हैं। अगर आप मैं बड़ी तकलीफ़ के साथ ये कह रहा हूँ, लेकिन हिस्ट्री है। अगर हम जट बरादरी को देखेंगे तो वो
اس خطے کے تو نہیں ہیں جو انڈیا کے اندر پائے جاتے ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں، وہ تو ادھر کی ہیں، گئے ہیں 200 300 سال پہلے کے آباد ہوئے ہیں، لیکن ان کے اندر یہی پایا جاتا ہے تام ترک. لیکن اگر آپ راجپوتوں کو دیکھیں گے تو وہ بھی اس خطے کے تو نہیں ہیں، وہ تو کہاں سے تھے. اب وہ اپنے آپ کو لیبل کرتے پھریں، انہوں نے مذہب جو بھی کیا 3 4 مذاہب میں وہ تقسیم ہوئے ہیں، وہ ان کی اپنی مرضی ہے. میں نسل کی بات کر رہا ہوں. جو یہ ہیں جو اس وقت اقتدار میں ہیں، مودی پارٹی اور یہ، ان میں تو گاندھی کے بعد تو کوئی بھی ایسا نہیں آیا کہ جس نے کوئی بڑی اچیومنٹ کی ہے. سازشیں کی ہیں. گاندھی جی یہاں تھے، ان کے ایک نظریہ ایک سوچ تھا، اس پہ بہت بڑا اختلاف بھی ہے، لیکن بہت ساری جگہوں پہ ان کی بات کو مانا بھی جاتا ہے، پوری دنیا مانتی ہے. تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب یہ 6 اور 10 مئی کی جو ایک 4 دن کی جو ایک وار ہوئی اور اس کے بعد کی جو صورتحال تھی، تو پاکستان کو دنیا نے کہا کہ یہ آرام سے نہیں بیٹھیں گے، یہ سازشیں کریں گے. اور ہمارے سامنے اچانک سے نظر بھی آیا کہ ایک دم سے ٹیررزم پاکستان میں تیز ہوا. اس کے بعد آہستہ آہستہ کنٹرول ہونا شروع ہوا، اور ابھی اللہ کا شکر ہے. لیکن پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پھر ایک اور وار کریں گے اسی طرح سے چھپ کے. یہ سازشی ذہن ہے ان کے ساتھ. ایک طرف یہ دہلی ہے، دوسری طرف تل ابیب ہے. یہ مل کے سازشیں کر رہے ہیں. انہوں نے اس دنیا کو جہنم بنانے کی قسم کھائی ہوئی ہے، اور اسی کے اندر یہ اپنی لائف لائن ڈھونڈتے ہیں. اب جو انڈیا کے اندر ہو رہا ہے اس وقت میں، جو ایک نئی ڈاکٹرائن وہاں پر آئی ہے اور وہ تبدیل کر رہی ہے. ایک کہتی ہے کہ مجھے ایکسٹینڈ کرو، میں اب جو نا بہت بڑا کام کر کے دکھاتا ہوں. اور دوسری لائن یہ کہتی ہے کہ انہیں تبدیل کرو، ہم آپ کو نئی ٹیم دیتے ہیں. تو یہ انڈیا کی بیوروکریسی کے اندر ایک بہت بڑی جنگ چھڑی ہوئی ہے. انڈیا کی جو آرمی ہے اور جو اس کی راہ ہے، اس کے اندر بھی کچھ اس طریقے کی صورتحال ہے. لیکن ابھی تک وہ نیوز جو ہے نا صرف بعض گشت آ رہی ہیں، کچھ چھوٹی موٹی آ رہی ہیں. لیکن بیوروکریسی میں 100% جو ہے نا جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو ایکسٹرنل اسٹیبلشمنٹ ہے. ایک تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا جو ہڈن ہوتی ہے، جو اصل ہوتی ہے، لیکن جو اوپن ہوتی ہے نا، جو ہمیں سامنے نظر آتے ہیں، جو ٹیکنوکریٹس ہوتے ہیں، جو منسٹرز ہوتے ہیں، جو سیکٹریز ہوتے ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں. یا پولیٹیشنس کے اندر جو ہے نا وہ ٹیکنوکریٹ ہی کہہ لیں، ٹائپ آف ٹیکنوکریٹ ہوتے ہیں، لیکن وہ پریشر گروپس بھی ہوتے ہیں، پریشر رکھنے والی انڈیویجولز بھی ہوتے ہیں. تو وہ بھی جو ہے نا اس وقت میں شفل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یا وہ اپنی اپنی جگہ کو کے اوپر فائٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایک کہتا ہے میں ٹھیک ہوں، دوسرا کہتا ہے میں ٹھیک ہوں. تو یہ جس ٹائپ کی یہ جو وار انڈیا کے اندر جو اس وقت میں شروع ہوئی ہے نا، انٹرنل وار، پاکستان نے تو ان سازشوں کو دہائیوں سے دیکھ رہے ہیں. ایکسٹرنل پریشر آ جاتے ہیں، کبھی ایران کا آ جاتا ہے، کبھی سعودی عرب کا آ جاتا ہے، کبھی امریکہ کا آ جاتا ہے، کبھی چائنا کا آ جاتا ہے، اور کبھی ان کے اپنے بنائے ہوئے وہ آ جاتے ہیں. لیکن ابھی کو تھوڑا سا سمودھ ہوتے، یعنی کہ میرے جیسا بندہ بھی اگر یہ کہتا ہے کہ یار اس وقت میں ہائیبریڈ پروگرام کے علاوہ کوئی وے نہیں ہے کہ پاکستان کو اس مصیبت سے نکال سکے. ہاں کچھ ٹائپ کے بعد ہو جائے گا، لگ رہا ہے، امید ہے، اگر واقعی میں نیتیں صاف ہیں. تو اگر نیتیں خراب ہیں تو پھر تو اللہ ہی اللہ. تو اس بات کو آپ سمجھیں، دیکھیں کہ صورتحال جو ان سی ہے نا وہ کس طرف جا رہی ہے. انڈیا ایک نئی بہت بڑی مصیبت کے اندر پھنس چکا ہوا ہے، اور وہ پھنستا جا رہا ہے. تو میں نے کہا آپ کی توجہ دلائیں، اللہ خیر کرے گا. دعا گو ہم سب کے لیے ہیں، لیکن اس کے لیے کون دعا گو جو ہر وقت دوسروں کے لیے سازشیں کر رہا ہوں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.